बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो दिन है जुमेरात का, ये बड़ा ही ख़ास दिन है, ख़ास कर वजीफ़े के लिए। और जो मैं वजीफ़ा आपको बताने जा रहा हूँ, जुमेरात का दिन कोई आम दिन नहीं है। अमीर होना है तो बस यही वजीफ़ा करो, यही करोगे तो अमीर ही अमीर हो जाओगे, तरक्की ही तरक्की होगी, दौलत ही दौलत आएगी। ये वजीफा बड़ा ही बाबरकत वजीफा है। मोहतरम नाजरीन, सिर्फ एक दिन ये वजीफा कर लो और फिर देखो रातों रात दौलतमंद हो जाओगे। मोहतरम नाजरीन, आज की वीडियो का टॉपिक अमीर होने का है, यानी गरीबी से जान छुड़वाने का वजीफा आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। बहुत खास वजीफा है, इस पर अमल जरूर कीजिएगा। एक बात मेरी सुन लें कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखा करें। वीडियोस में कोशिश मेरी यही होती है कि वजीफे को मुख्तसर बनाऊं, फिर बाज औकात कुछ लोग स्किप कर देते हैं, जिसकी वजह से अमल की समझ नहीं आती, फिर कमेंट्स में परेशान होते हैं। वीडियो पूरी देखें, सिर्फ इतना ही होगा कि सबसे पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मेरा और आपके रब दरूद शरीफ पढ़ते हैं, यानी कि दरूद शरीफ मेरा रब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अक़दस पर पढ़ता है। अमल में आपने तीन तीन बार अव्वल आखिर दरूद शरीफ पढ़ना है, क्योंकि मेरे रब ने फरमाया कि एक बार दरूद शरीफ पढ़ने से आपके 10 गुनाह माफ हो जाते हैं, 10 दर्जे बुलंद हो जाते हैं। अल्लाह के यहाँ आप एक मर्तबा पर फाइज हो जाते हैं, और जो बंदा कसरत से दरूद शरीफ पढ़ता है उसके यहाँ एक फरिश्ता अल्लाह ताला मुकर्रर फरमा देते हैं, जो उसके दरूद शरीफ को अपनी फहरिस्त में लिखता जाता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक की ये फजीलत है कि एक फरिश्ता मुकर्रर कर दिया जाता है, जो दरूद शरीफ की फहरिस्त को लिखता है, पास रखता है, जारी करता है। उसके अलावा जिंदगी में अगर कामयाबी चाहते हो तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते अक़दस पर दरूद पढ़ा करो। दरूद शरीफ अल्लाह ताला ने खुद नबी पर पढ़ना शुरू किया, यानी पढ़ते हैं, मेरा रब पढ़ता है, जिसकी फजीलत आप खुद जान सकते हैं। वजीफे की तरफ चलते हैं तो घर में पैसे, रिस्क की कमी, परेशानियां, मुश्किलात के लिए यह खास अमल आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं। जो लोग बेरोजगार हैं, परेशान हैं, बीमार हैं, जो रिस्क की तंगी में परेशान हैं, तरस गए हैं, जो मायूस हो गए हैं, पीरों के पास जाकर, फकीरों के पास जाकर, यहां तक कि उनको कामयाबी का कोई ठिकाना नहीं मिल रहा, उनके लिए ये खास है। आपसे गुजारिश है कि मायूस नहीं होना, मायूसी कुफ्र है। मेरे रब को मायूस होना पसंद नहीं। अल्लाह पर ईमान पुख्ता रखें, अल्लाह पर अपने ईमान को मजबूत कर लें। और पुख्ता ईमान की सूरत हाल कुछ इस तरह से है कि आपको याद रहे कि जब आप कोई भी काम कामिल यकीन से करते हैं तो आपका काम वहीं हो जाता है। जब अपने दिल में वसवसे रखेंगे, जब अपने दिल में गलत बातों को रखेंगे कि पता नहीं होगा या नहीं होगा, वुजू में रहा करें। जो बंदा वुजू में रहता है, अल्लाह ताला उस पर अपनी रहमतें, बरकतें निछावर फरमाते हैं। 2 लफ्ज जो आपने पढ़ने हैं वो हैं या करीमू, या मुजीबू। 2 लफ्ज पढ़ने हैं। पढ़ने कितनी बार हैं और तरीका कार क्या है, उसका मैं तरीका आपको बता देता हूं। आपने क्या करना है, किसी भी 3 दिन को मुकर्रर कर लें, यानी आज अगर शुरू करेंगे जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, हफ्ते तक 3 दिन आपने मुकर्रर कर लेना है। 3 दिन मुकर्रर करने के बाद सबसे पहले दिन आपने जोहर की नमाज के बाद 2 नफल सलातुल हाजात के पढ़ने हैं। हाजात के नफल पढ़ने के बाद दुआ में नियत करनी है। इस काम को सरंजाम देने के लिए या इस काम के लिए ये 3 दिन का अमल शुरू कर रहा हूं या कर रही हूं। आपको इन नामों का जिक्र अज़कार कर रहा हूं या कर रही हूं। अल्लाह ताला मुझे इन कामों में बरकत अता फरमा। और दूसरी बात यह है कि जितनी भी आपकी ख्वाहिश है, हाजात हैं, मुश्किलें हैं, इस अमल में अल्लाह के हुजूर पेश कर दें।
اپنی کامیابی کے لیے اللہ سے سفارش کروائیں، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سفارش کروائیں۔ پہلے دن آپ نے کیا کرنا ہے؟ دعا میں سارے مقاصد جن مقاصد کے لیے کر رہے ہیں، یہ خاص عمل رزق کے لیے ہے، مال و مال ہونے کے لیے ہے، راتوں رات کروڑ پتی ہونے کے لیے ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ اللہ کے حضور پہلے دن نماز ظہر کے بعد 2 نفل صلاۃ الحاجات کے پڑھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ دعا میں نیت کرنی ہے اپنے تمام اعمال کی۔ اللہ کے ہاں ایک فہرست، ایک طریقہ کار بہت نایاب بتانے جا رہا ہوں۔ دعا کی شکل میں آپ نے ایک خط نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود شریف بھیجتے ہوئے اس خط میں کیا لکھنا ہے؟ تمام اپنے مقاصد، حاجات، مشکلیں، پریشانیاں جو آپ کی حسرتیں ہیں، وہ سب کی سب آپ نے دل کھول کر سامنے رکھ دیں، کیونکہ میرا رب ہے جس کو ہم خط لکھ رہے ہیں، جو دلوں کے راز جاننے والا رب ہے، رب رحم کرنے والی ذات ہے۔ اس لیے آپ نے اس خط میں اپنے دل کے شکوے، پریشانیاں، مشکلیں، ہر چیز اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کر دینی ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیاں، مشکلیں ختم فرما دیں گے۔ وہ خط لکھنے کے بعد آپ نے دعا کی صورت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود شریف بھیجنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 41 مرتبہ یا کریمو یا مجیبو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھنا ہے۔ اس طرح آپ نے دوسرے دن پھر آپ نے نفل ہی پڑھنے ہیں۔ نماز ظہر کے بعد صرف اور صرف 41 مرتبہ یہ 2 اللہ کے نام پڑھنے ہیں۔ پہلے دن بھی اسی طرح اور دوسرے دن بھی اسی طرح۔ تیسرے دن بھی پھر آپ نے صلاۃ الحاجات کے نفل پڑھنے ہیں اور دونوں اسم مبارک پڑھنے ہیں، اور اللہ سے دعا کرنی ہے کہ یہ جو خط میں نے آپ کی بارگاہ میں پیش کیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کا وسیلہ ان کی ذات کی سفارش پیش کرتا ہوں، اے میرے رب میری تمام مشکلیں، پریشانیاں دور فرما۔ اس خط کو جو رب کے ہاں پیش کیا گیا ہے اس کی منظوری کے لیے دعا کرنی ہے، اور انشاءاللہ 3 دن کے اندر اندر آپ کی حاجات، مشکلیں، پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ تیسرے دن کروڑوں کا مالک بنا دینے والا یہ عمل ہے۔ بہت سے لوگ رزق کی تنگی سے مجبور تھے، اللہ نے ان کو کشادہ رزق عطا فرما دیا، مال و مال فرما دیا۔ اللہ پاک آپ کو اور مجھے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تیسرے دن آپ نے سارا کچھ، سارے اعمال کر لینے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ اپنے ہاتھ سے 21 روپے کی، 25 کی، 31 کی کوئی بھی چھوٹی سی رقم جتنی کوئی آپ کو صاحب استطاعت ہیں، کوئی گولیاں لے کر بچوں میں بانٹ دیں، کوئی چیز، لیکن بانٹنی بچوں میں ہی ہے۔ بچوں میں بانٹنے کے بعد انشاءاللہ اللہ کے سپرد اپنے معاملات فرما دیجئے، اور چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود شریف کا نذرانہ پیش کرتے رہیں، اور اس کامل یقینی سے رہنا ہے کہ آپ کا کام ہو گیا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو لوگ پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرمائے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔